बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मामलात तय कर लिए गए हैं, ओहदे बांट लिए गए हैं और अब वक्त शुरू होने वाला है काम का। इस पर हम आज बात करने जा रहे हैं। और फिर इलेक्शन सबोताज करने की एक और कोशिश जो है वो नाकाम हो गई है। किसने कोशिश की, किस तरह कोशिश की और उसको क्या जवाब मिला, इस पर भी आपको तफसीली बताएंगे कि सूरत क्या बनने जा रही है। इसके साथ साथ जो रुकावटें थीं हुकूमत साजी में और जो रुकावटें थीं इलेक्शन प्रोसेस को रोकने के हवाले से, वो भी आलमोस्ट सारी नाकाम हो गई हैं। और अब फाइनली जो है वो कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जा रहा है और कौमी असम्बली के इजलास में वो तमाम अरकान असम्बली जो इलेक्ट होके आए हैं अपने अपने ओहदों का हल्फ उठाएंगे और उसके बाद वज़ारत उज़्मा का इलेक्शन होगा और शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है दोबारा इलेक्ट किया जाएगा। शहबाज शरीफ दूसरी बार जो है इस मुल्क के वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं और सदर आसफ अली जरदारी जो है दूसरी बार प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का ओहदा संभालने जा रहे हैं। इसके मुतालिक तफसीली आपको आगाह करेंगे, कौन कहाँ पे क्या कर रहा है, किसको क्या मिला है और किसको क्या मिल सकता है, इस पर आज बात होगी। आपके लम्हे है कि जो सियासी इत्तेहाद है लेड बाय शहबाज शरीफ, असफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, मियां नवाज शरीफ, इन चारों बड़ों का जो है एक अहम इजलास कल हुआ था यहाँ इस्लामाबाद में और जो डेडलॉक की सूरत हाल थी उसको ख़त्म किया गया और फिर ये तमाम ओहदे आपस में तकसीम किए गए हैं। अब पीपल्स पार्टी क्या चाह रही थी? पीपल पार्टी का सबसे बड़ा फोकस था पंजाब, कि पंजाब में वो पेनिट्रेट करे और पंजाब में जो उसका वोट बैंक ख़त्म हो गया है उसको रिवाइव करने के लिए, उसको दोबारा से एक्टिव करने के लिए जो है कुछ ओहदे, कुछ वजारतें उनके पास होने चाहिए कि वो मुख्तलिफ़ हलकों में काम कर सकें, मुख्तलिफ़ लोगों के पास जा सकें और जो एक बेनज़ीर भुट्टो शहीद के दौर का एक वोटर था उसको जो है वो दोबारा जगाया जा सके। इस कोशिश के लिए जो है वो सरतोड़ कोशिशें की जा रही थी और बिल आखिर पीपल पार्टी को गवर्नर पंजाब का ओहदा जो है वो मिल गया है। अब इस ओहदे के लिए नदीम अफजल चंद जो हैं वो मौजूद उम्मीदवार करार दिए जा रहे हैं और फिर कमरुज़्ज़मान कायरा जो है वो भी मौजूद उम्मीदवार करार दिए जा रहे हैं। इन दो लोगों के दरमियान जो है एक मुकाबला कह लें या कुरा कह लेंगे, किसके नाम का कुरा निकलता है, लेकिन दोनों जो है वो अवामी आदमी हैं और अवामी शख्सियत होने के साथ साथ उनकी जो रूट्स हैं वो अवाम के अंदर मौजूद है, अपने हल्के के अंदर मौजूद हैं। लिहाजा जो है वो देखते हैं अब इस एक अहम ओहदे के लिए किसको सिलेक्ट किया जाता है। फिर जो सूरत हाल थी यहाँ पर मरकज़ के लिए, तो मरकज़ में तो मामलात तय हो गए कि स्पीकर का ओहदा जो है वो मिलेगा नून लीग को और डिप्टी स्पीकर जो है वो पीपल पार्टी से लिया जाएगा। फिर इसी तरह जो है जो पावर शेयरिंग फार्मूला तय हुआ है कि चेयरमैन सेनेट का ओहदा जो है वो मिल जाएगा पीपल पार्टी को और फिर जो डिप्टी चेयरमैन सेनेट होगा वो मिल जाएगा नून लीग को। इसी तरह पंजाब के स्पीकर का भी जो है वो तय कर लिया गया है। मरीम नवाज साहबा जो है वजारत आला की मजबूत तरीन कैंडिडेट हैं और जो है वो सिर्फ उनकी वोटिंग होना, सिलेक्शन होना बाकी है। बाकी उनके पास सीटें जो है वो सारी पूरी हैं और देखना ये है कि शहबाज स्पीड के बाद अब जो है पहले मियां नवाज शरीफ साहब थे वज़ीर आला इस ख़ानदान से, फिर शहबाज शरीफ साहब रहे, हमज़ा शहबाज ने भी काम किया और फिर अब जो है वो मरीम नवाज़ की बारी है कि वो किस हद तक डिलीवर करती हैं और कितना जो है जो रिकॉर्ड कायम किया गया है मियां शहबाज शरीफ की तरफ से, मियां नवाज शरीफ की तरफ से, उसे किस हद तक जो है वो बीट करती हैं। इसके अलावा नून लीग की पेनिट्रेशन जो है वो नहीं थी केपी के अंदर और केपी के अंदर जो है सूरत ये है कि मुस्लिम लीग नून को वो मैंडेट नहीं मिला जिसकी वो तवक्को कर रही थी, तो इसलिए नून लीग का फोकस केपी के अंदर होगा और केपी का गवर्नर जो है
وہ نون لیگ نے اپنے پاس رکھا ہے تاکہ کے پی میں بیٹھ کے کے پی کے لوگوں کی جو ہے وہ خدمت کر کے کے پی کے لوگوں کے ساتھ رابطے کر کے اپنی جو ایک ساکھ ہے اس کو بحال کیا جا سکے، اور جو ایک رابطہ ہے اسے بحال کیا جا سکے۔ تو اس لیے کے پی کا گورنر بھی نون لیگ سے لیا جائے گا۔ اب بات اٹکی ہوئی ہے سندھ کے گورنر پہ۔ سندھ کا گورنر ایم کیو ایم کا بیٹھا ہے، اور ایم کیو ایم جو ہے یہ چاہتی ہے کہ وہ اس کا گورنر رہے اور کامران ٹیسوری ہی گورنر سندھ کے عہدے پر قائم رہیں، لیکن نون لیگ یہ چاہ رہی ہے کہ سندھ میں بھی جو اس کا ووٹ بینک ہے اس کو بڑھایا جا سکے، اور اس کے لیے کوئی ایسا گورنر وہاں پر لگایا جائے جو تگڑا بھی ہو اور جس کے عوام کے اندر روٹس بھی ہوں اور عوام سے رابطہ بھی ہو۔ تو اس کے لیے سابق ڈی جی ایف آئی اے بشیر میمن کا نام بھی بڑا ہاٹ فیورٹ ہے کہ وہ اگر عہدے پر بیٹھیں گے تو ایک تو وہ بیوروکریٹ ہیں، اور دوسرے ان کی روٹس ہیں بیوروکریسی کے اندر بھی، سسٹم کو سمجھتے ہیں اور پبلک کی نبض کو بھی سمجھتے ہیں کہ پبلک کی نبض کیا ہے اور ان کے ساتھ رابطے جو ہے وہ کس طرح بحال کرنے ہیں۔ تو اگر ہم بات کریں بلوچستان کی، تو بلوچستان کی حکومت جو ہے وہ بھی مل کے بنائی جا رہی ہے، اور بلوچستان میں پیپل پارٹی اور نون لیگ کے میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ گورنر کا عہدہ جو ہے وہ بھی وہاں پہ نون لیگ کا ہوگا، اور سی ایم جو ہے وہ پیپل پارٹی کو دیا جائے گا۔ اب یہ تو فارمولا تھا یہاں پہ حکومت سازی کا، اور یہ ساری چیزیں مکمل ہو گئیں، اور اب اگر ہم آپ کو بتائیں تو قومی اسمبلی کے اجلاس کی تیاری جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہے، اور موسٹ پرابلی بھی جو ہے وہ 25 فروری کو قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جا رہا ہے، اور 25 سے 26 تاریخ کو تو اس میں یہ تمام اراکین جو ہیں وہ اپنے اپنے عہدوں کا حلف اٹھائیں گے، لیکن 10 سے زائد تحریک انصاف کے جو ایم ایل ایز ہیں وہ غائب ہیں، انہوں نے کوئی ایفیڈیوٹ جمع نہیں کرایا، اور نہ ہی وہ کسی کے رابطے میں ہیں، تو وہ لوگ کہاں گئے؟ تو خبریں یہ آ رہی ہیں کہ قومی اسمبلی کے اندر بھی ایک فارورڈ بلاک شاید بن سکتا ہے، اور وہ فارورڈ بلاک جو ہے وہ تحریک انصاف سے نکلے گا، اور تحریک انصاف کے اراکین کے پر مشتمل ایک فارورڈ بلاک ہوگا، اور شاید اس فارورڈ بلاک کو ہی اپوزیشن لیڈر کا عہدہ جو ہے وہ دے دیا جائے، اور اس طرح جو ہے وہ قومی اسمبلی کے اندر کی پالیٹکس جو ہے وہ شروع ہو جائے گی۔ لیکن وزارت عظمیٰ کا جو الیکشن ہے وہ بڑا ہنگامہ خیز ہونے والا ہے، اور اس ہنگامہ خیزی میں ہی وزیر اعظم پاکستان کو منتخب کیا جائے گا۔ قومی اسمبلی میں تحریک انصاف نے انتہائی بڑے پیمانے پر احتجاج کا فیصلہ کیا ہے، اور اس موقع پر جو ہے وہ بھرپور طریقے سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائے گی۔ تو یہ شروعات ہوں گی نئی قومی اسمبلی کی، نئی حکومت کی، اور لگ یوں رہا ہے کہ قومی اسمبلی کا ایوان جو ہے وہ مچھلی منڈی ہی بنا رہے گا، اور صورتحال جو ہے وہ بد سے بدتر ہی ہوتی رہے گی، لیکن جو سیاسی اتحاد بنا ہے اسے 2/3 اکثریت حاصل ہے، لہذا شہباز شریف کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کے لیے بھی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہو سکتی، اور نہ ہی جو ہے وہ کوئی قانون سازی میں کسی قسم کی رکاوٹ پیش آ سکتی ہے۔ اگر یہ سیاسی اتحاد برقرار رہتا ہے اور سیاسی اتحاد کے ساتھ چلا جاتا ہے تو پھر حکومت کے لیے جو ہے وہ مشکلیں اتنی زیادہ نہیں ہوں گی، اور وہ اپنے کام کر سکے گی جو وہ کرنا چاہ رہی ہے۔ تو یہ تھی صورتحال اب تک کی۔ جوں چیزیں آگے بڑھتی جائیں گی اور ہم آپ کو آگاہ کرتے جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔